Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. I hope you are fine and healthy. Today we will discuss Art Study by Francis Bacon. Now, dear students, I will like to give you the brief summary of today's lesson of studies. स्टडी से इंसान गुफ्तगू का सलीका सीखता है, कैसे गुफ्तगू करनी है, कैसे किसी से बात करनी है। इसके अलावा स्टडी आसानी और कामयाबी से इंसान के मामलात हल करने में इसकी मदद करती है। पढ़े लिखे अफराद से तवक्को की जाती है कि वो किसी भी काम को बेहतर और मुनासिब तरीके से और अच्छी मनसूबाबंदी के ज़रिए करे, लेकिन स्टडी पर बहुत ज़्यादा वक्त लगेगा, वो सुस्ती का बायस बनेगी, यानी लेजीनेस की, और बहुत ज़्यादा किताबी अल्फाज का गुफ्तगू में इस्तेमाल अपनी काबिलियत की नुमाइश ख्याल किया जाता है, यानी शो ऑफ। स्टडी इंसान की फितरी कमज़ोरी पर काबू पाने में मदद देता है और अमली तजर्बा स्टडी वाले की कदर में इजाफा करता है, यानी दोनों मिलकर इंसान की शख्सियत को मुकम्मल बनाते हैं। चालाक इंसान स्टडी को बेकार ख्याल करते हैं और हकारत से देखते हैं। सादा लोग यानी इनोसेंट लोग स्टडी को हैरत से देखते हैं। अक्लमंद इंसान ही होते हैं जो स्टडी को अमली ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं, जिससे दूसरों को फ़ायदा पहुंचता है। किसी किताब को सिर्फ तनकीद करने की गरज से नहीं पढ़ना चाहिए और ना ही हर इस बात को कबूल कर लेना चाहिए जो वो कहती है, और ना ही किताब को सिर्फ गुफ्तगू के मवाद हासिल करने के लिए पढ़ना चाहिए। इंसान को किताब सिर्फ इसलिए पढ़नी चाहिए इसकी तालीमात पर अच्छी तरह सोच विचार कर सकता है और इसकी कदर कीमत का अंदाज़ा लगा सकता है। स्टडी दिमाग में नई सोच और तसव्वुरात पैदा करती है और इंसान की पूरी शख्सियत की तशकील करती है। इंसान की गुफ्तगू और शख्सियत का जामा पहनाती है। मुख्तलिफ़ किस्म की किताबें मुख्तलिफ़ असरात छोड़ती हैं। तारीख़ इंसान को अक्लमंद बनाती है। शायरी इंसान की इमेजिनेशन की तशकील करती है। रियाजी यानी मैथमेटिक इंसान के दिमाग को वाज़ेह और चुस्त बनाती है और इसे एक्टिव रखती है। फ़लसफ़ा इंसान को इस काबिल बनाता है कि वह मज़मून का गहराई से डीपली मुतालिया कर सके, और अखलाकी फ़लसफ़ा यानी मोरालिटी इंसान के रवैये में संजीदगी पैदा करती है। स्टडी ज़हनी नाक़स इलाज करती है, जैसे कि मुनासिब जिस्मानी वर्जिश जिस्मानी नाक़स दूर करती है, वैसे स्टडी में हर ज़हनी बीमारी का एक मुनासिब इलाज मौजूद है। स्टडी सर्व फॉर डिलाइट, फॉर ऑर्नामेंट एंड फॉर एबिलिटी। जो पढ़ाई है वो आपको हेल्प करती है, आपको खुश रखने में, आपकी रूहानी सजावट में, और आपको इस काबिल करती है कि आप कोई भी फैसला कर सकें। Their chief use for delight is in privateness and retiring, for ornament is in discourse, and for ability is in the judgment and disposition of business. ये आपके कारोबार को संभालने में आपको फाल करने के लिए तक़वियत देती है। जब आप किसी चीज़ को जजमेंट करना चाहते हैं अपनी चार दीवारी के अंदर, आप अपनी एबिलिटी को मज़ीद गार्निश करना चाहते हैं, सो ये आपकी हेल्प करती है। ख़ास तौर पर जब आप प्राइवेटनेस में हैं, ये ऐसा सरकारी काम होता है जिसमें किसी का दखल नहीं होता। For expert men can execute and perhaps judge our particulars one by one, but the general counsels and the plots and the marshalling of affairs come best from those that are learned. ये एनेबल करती है इंसान को कि वो एक्सटेंसिवली किसी चीज़ को क्रिटिकली एग्जामिन कर सके इशू को, और ये किसी कॉन्सिक्वेंस को कंक्लूड कर सकती है, कोई नतीजा आगाज कर सके। स्टडी आपको हेल्प करती है वो किसी न किसी मवाद को इकट्ठा करने के लिए, ताकि आप किसी नताइज को फाइनल पहुंच सकें। इस तरह आपकी एबिलिटी में बेहतरी आती है। To spend too much time in study is flawed. To use them too much for ornament is affectation. To make judgment wholly by their rules is the humor of a scholar. आप थक जाते हैं तो ज़्यादा पढ़ना आपको ज़्यादा से ज़्यादा थकावट देता है, जिस पर जैसे हर ग्रुप में एक लड़का होता है जो किताबी कीड़ा होता है। आप इसका बिहेव देख लिया करें कि वो किस वे में आप लोगों को डील कर रहा होता है। बाकी हर चीज़ को डिनाई कर रहा होता है, वो छोटी से छोटी भी चीज़ पर अपने रूल्स बताता है। एक तो आप लोगों का वक्त ज़ाया कर रहा होता है, और फिर जो पढ़े लिखे लोग होते हैं इनके नेम पर एक धब्बा होता है। They perfect nature and are perfected by experience, for natural abilities are like natural plants that need pruning by study, and studies themselves to give what direction too much at large, except they be bounded in by experience. पढ़ाई ही ऐसी चीज़ है जो एक दरख्त की मिसाल दे रहे हैं कि जैसे इसको तराशा जाता है, जैसे इसको डेकोरेट किया जाता है, फिर इसकी चार शाखें बनाई जाती हैं जो आपको एक वसी पैमाने पर आपको इल्म दे रही होती हैं। तो यही तालीम इंसान के लिए ज़रूरी होना
چاہیے. Crafty men condemn study, simple men admire them, and wise men use them. For they teach not their own use, but that is a wisdom without them, and above them by observation. جو چلاک قسم کے لوگ ہوتے ہیں ڈسیٹفل ہوتے ہیں، جو سمپل لوگ ہوتے ہیں وہ اسے اسٹڈی کرتے ہیں. آپ نے بھی زندگی میں کافی ایڈمیریشن حاصل کی ہوگی جب آپ کہاں جاتے ہوں گے، پارٹیکولر لوگوں سے جب آپ لوگ ملتے ہوں گے جنہوں نے پوری زندگی اسٹڈی کی ہی نہیں ہوتی، وہ بھی اسٹڈی کو اپریشیٹ کر رہے ہوتے ہیں. لیکن جو عقل مند لوگ ہوتے ہیں وہ اس کا یوز کرتے ہیں، وہ ہمیشہ اس کا صحیح استعمال کرتے ہیں، اس سے نتائج اخذ کرتے ہیں اور جس سے دوسروں کو فائدہ ہوتا ہے. وہ ہر وقت دوسروں کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. Read not to contradict and confute, not to believe and take for granted, not to find talk and discourse, but to weigh and consider. کسی کے ساتھ فضول میں بحث مت کرو اور نہ ہی کسی کو غلط ثابت کرنے کے لیے اس کے فیصلوں کو رد کرو، اور پھر اپنے علم کو وہاں استعمال کرو جہاں پہ ضرورت ہو، اور وہاں پہ اپنے علم کو استعمال مت کرو جہاں اس کی ضرورت نہیں ہے. وہاں کرو جہاں برابر وزن کے ساتھ بیلنس رہے، جہاں آپ کی اس کی ضرورت ہو. Some books are to be tasted, others to be swallowed, and some a few are to be chewed and digested. That is, some books are to be read only in parts, others to be read, but not curiously, and some few to be read wholly, and with diligence and attention. کتابوں کے مواد کی بھی مختلف قسمیں ہوتی ہیں، ان کے استعمال بھی مختلف قسم کے ہوتے ہیں. کچھ صرف پڑھنے کے لیے ہوتی ہیں، کچھ چبانے کے لیے ہوتی ہیں، کچھ ہضم کرنے کے لیے ہوتی ہیں، کچھ تجسس کے لیے ہوتی ہیں، کچھ تو سارے کی ساری سمجھنی پڑتی ہیں اور پڑھنی پڑتی ہیں، کچھ آہستہ آہستہ دماغ میں بٹھانی پڑتی ہیں اور ان کو بار بار پڑھنا پڑتا ہے، اور کچھ تو ایسی ہوتی ہیں جو ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دینی ہوتی ہیں. کچھ تو آپ کو سننا پڑتا ہے کیونکہ اس میں تجسس ہوتا ہے، اور کچھ تو آپ کو ڈائجسٹ کرنی پڑتی ہے. Some books may be read by gypsy and extract made by them by others, but that would be only in the less important argument and the meaner sort of books. All distilled books are like common distilled water, fleshy things. کتابوں کو مکمل طور پر گو تھرو کرنا پڑتا ہے، یہ نہیں کہ ایک بڑی چیز کو چھوڑ کر اس کے ریزلٹ کی خاطر ایک چھوٹی چیز کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. وہ ایسے ہوتا ہے جیسے ڈسٹلڈ واٹر ہوتا ہے، وہ کبھی بھی آپ کو فائدہ نہیں دیتا، آپ کو پورا پانی پینا پڑتا ہے. کہنے کا مطلب ہے کہ آپ کو مکمل بک گو تھرو کرنی پڑتی ہیں. کچھ کتابیں بہت چھوٹی ہوتی ہیں، اس میں آپ کو میننگ لیس چیزیں ملیں گی، وہ کبھی بھی میننگ فل نہیں ہوتی. جب تک آپ خود مطالعہ نہیں کر سکتے، سنی سنائی بات پر یقین نہیں کرنا چاہیے، اس کا نقصان آپ خود کو اٹھانا پڑے گا. Reading maketh a full man, conference a ready man, a writing an exact man. Reading adds perfection to a man's personality. کتاب میں دیے گئے مواد کے مطابق بات چیت کرنا عملی مہارت ہے، اور اس طرح جب آپ پڑھیں گے نہیں تو آپ احمقانہ گفتگو کریں گے. And therefore, if a man write little, he had need have a great memory. If he confer little, he had need have a present wit. And if he read little, he had need have much cunning, so to seem to know that he doth not. اگر کوئی کم لکھتا ہے ہو سکتا ہے کہ اس کے پاس خزانہ کم ہو میموری کا، اگر کوئی کم بولتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ اس کے پاس دانائی کم ہو، تو وہ زیادہ چلاکی سے کام لیتا ہے. کہنے کا مطلب ہے کہ جو پڑھائی ہوتی ہے وہ آپ کی مدد کرتی ہے میمورائز کرنے کے لیے، یا اپنی آپ کی میموری کو انہینس کرتی ہے. Histories make man wise, poets witty, the mathematics subtle, natural philosophy deep, moral give, logic and rhetoric able to content. تاریخ کی جو پڑھائی ہوتی ہے وہ انسان کو عقل مند بناتی ہے. جب آپ شاعری پڑھتے ہیں تو وہ بھی آپ کو عقل دیتی ہے. ریاضی آپ کو ایکٹیو رکھتی ہے اور ہوشیاری دیتی ہے کسی چیز میں جو آپ کنکریٹ کر سکیں. جو فلسفہ ہوتا ہے وہ اخلاقی کردار سکھاتا ہے. Ambient studia in morals, studies pass into and influenced manners. Need there is no stand or impediment in the word, but may be wrought out by fit studies, like as disease of the body may have appropriate exercise. اس میں کوئی شرم و حیا والی بات نہیں کہ یہ اسٹڈی کے بارے میں امپورٹنس دی جا رہی ہے. جب آپ اسٹڈی کرتے ہیں
ایک ہنر کی طرح، وہ ہنر جو آپ کو کھلے عام کر سکتے ہیں. آپ جس طرح اسٹڈی کریں گے اس طرح کے آپ کو رزلٹ ملے گے. جس طرح سے انسان جس بیماری میں مبتلا ہوتا ہے اس طرح کی ورزش کرنے سے وہ صحت یاب ہو جاتا ہے. جس طرح ہمارے جسم کو ورزش کی ضرورت ہوتی ہے اس طرح دماغ کو پڑھائی کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس طریقے سے کئی بیماریوں کا علاج ممکن ہو جاتا ہے. So if a man's wit be wandering, let him study the mathematics for in demonstrations. If his wit be called whenever so little, he must begin again. میتھمیٹکس کی اسٹڈی، حساب کی اسٹڈی جو ہوتی ہے وہ آپ کے دماغ کو کہیں اور حاضر ہونے نہیں دیتی، کیونکہ حساب کتاب میں اتنا محتاط رہنا پڑتا ہے کہ اگر ایک بھی کوئی عددی ہندسے میں کمی آ جاتی ہے تو آپ کا بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے. If his wit be not apt to distinguish or find differences, let him study the schoolman, for they are seemingly sectors, splitters of hair. یعنی اگر کوئی کسی چیز کا تجزیہ کسی چیزوں کے اوپر فرق نہ کر سکے تو اسے اسکول مین اسٹڈی کرنی چاہیے، جس سے اس کی قوت جو ہے فرق تلاش کرنے کی تمیز تلاش کر سکے گی. If he be not apt to beat our matters and to call up one thing, to prove and illustrate another, let him study the lawyer's cases, so every defeat of mind may have special receipt. قانونی تعلیم حاصل کرو. اگر آپ کو کسی چیز کا مواد اکٹھا کرنے میں دشواری پیش آ رہی ہے، کوئی پرابلم پیش آ رہی ہے، کوئی مشکل پیش آ رہی ہے، so you need to study law. That's all my today's lecture. Thank you. اللہ حافظ.